अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हो आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूँ आलिमा सलमा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की वीडियो में मैं पढ़ाऊँगी सबक नंबर 3। देखिए, इससे पहले मैं आपको पढ़ाई थी सबक नंबर 2 में हरूफ मुश्तबा के बारे में, यानी मिलते जुलते हरूफ। और मिलते जुलते हरूफ के बारे में भी बताए थे कि एक हरूफ जो है वो दूसरे हरूफ से आपको मिलते जुलते लगेंगे, लेकिन आप हरूफ की तब्दीली से माना बदल जाता है। अगर इन हरूफ के बजाय आप ज़ाल के बजाय ज़ा पढ़ देते हैं तो फिर इनका माना बदल जाएगा। और उनके अलावा आपको ये भी बताए थे कि इनको पढ़ने के लिए आपको 2 तरीके से मशक करनी पड़ेगी। एक तो आप नुक्ते के ज़रिए इनको पहचानिएगा, और दूसरा आप किसी माहिर फ़न के ज़रिए, यानी अपने उस्ताद के सामने या जो भी इसमें माहिर हो उनसे आप पढ़ कर सीखिएगा। उनको बार बार आप सुनाइएगा, आप भी सुनाइएगा और उनसे भी पढ़ के सुनिएगा, ताकि आप लोग के लिए हरूफ का निकालना आसान हो जाए। तो पिछले सबक में आप पढ़े थे हरूफ मुश्तबा के बारे में, यानी मिलते जुलते हरूफ के बारे में। और आज पढ़ेंगे सबक नंबर 3, जिसमें है हरूफ मुफ़ख़्ख़मा व मुरक़्क़क़ा। यानी हरूफ मुफ़ख़्ख़मा व मुरक़्क़क़ा किसे कहते हैं? सबसे पहले तो इनको समझना है। मुख़फ़्फ़म माने क्या होता है, मुफ़ख़्ख़म माने क्या होता है, और मुरक़्क़क़ माने क्या होता है। तो देखिए क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 3, हरूफ मुफ़ख़्ख़मा व मुरक़्क़क़ा। पुर और बारीक हरूफ। मुफ़ख़्ख़म माने आता है पुर, और मुरक़्क़क़ माने आता है बारीक। पुर माने आता है मोटा, और मुरक़्क़क़ बारीक माने आता है पतला। यानी आप किस हरूफ को मोटा पढ़िएगा और किस हरूफ को पतला पढ़िएगा, बारीक पढ़िएगा, उन्हीं के बारे में इसमें बताया गया है। और बताया गया है, उनको मशक करके भी दिखाया गया है, ताकि आप उन हरूफ को पहचान सकें। और उनको पहचानने के लिए आपको वीडियो को बार बार देखना होगा, पढ़ना होगा। अगर आपके पास किताब है तो बहुत अच्छी बात है, अगर किताब नहीं है तो आप ज़रूर किताब लाकर पढ़िए, या नुआनी कायदा अपने सामने रखकर उनको खोल कर देखिए। इंशाअल्लाह आप लोग के लिए भी कुरान पढ़ना बिल्कुल आसान हो जाएगा और बिल्कुल अच्छे से आप पढ़ पाइएगा। तो देखिए क्या है सवाल, हरूफ मुफ़ख़्ख़मा व मुरक़्क़क़ा से क्या मुराद है? यानी मुफ़ख़्ख़मा व मुरक़्क़क़ा से क्या मुराद है, इनका माने क्या है, और वो कौन से हैं, और वो कौन कौन से हरूफ हैं, किनको हम बारीक पढ़ेंगे, किसको हम पुर पढ़ेंगे, उनके बारे में इसमें बताया गया है। जवाब, मुफ़ख़्ख़म से मोटे और मुरक़्क़क़ से बारीक हरूफ मुराद है। यानी मुफ़ख़्ख़म माने आता है मोटे और मुरक़्क़क़ माने आता है बारीक। फिर कह रहे हैं 7 हरूफ हर हाल में मोटे होते हैं। यानी ये जो 7 हरूफ है इसको हर हाल में मोटा पढ़िएगा। वो 7 हरूफ कौन से हैं? तो देखिए वो 7 हरूफ यहाँ पर दिए गए हैं। ख़ा, स्वाद, ज़ाद, गैन, ता, काफ, ज़ा। ये जो 7 हरूफ हैं इनको हर हाल में आप मोटा पढ़िएगा। ये हरूफ जहाँ पर भी आएगा इनको मोटा पढ़ना होगा। उनका मजमुआ ये है ख़ुस्सा। देखिए यहाँ पे जो है ख़ा और स्वाद, इसको हम मोटा पढ़ेंगे जैसे ख़ुस्सा। उसके बाद है ज़ग़तीन, ये क्या है ज़ग़तीन, ये है क़िज़। ये जो है 7 हरूफ को यहाँ पर जमा करके बताया गया है कि ख़ुस्सा, ये ख़ा भी मोटा पढ़ा जाएगा और स्वाद भी। इसी तरह ज़ग़तीन, ज़ाद भी मोटा पढ़ा जाएगा, गैन भी और ता भी। इसी तरह क़िज़, इनको भी मोटा पढ़ा जाएगा। उनके बाद देखिए क्या है, 3 हरूफ कभी मोटे और कभी बारीक होते हैं। ये 3 हरूफ कभी मोटे पढ़े जाते हैं, कभी बारीक। वो कौन से 3 हरूफ हैं? तो कह रहे हैं अलिफ, लाम, रा। ये कभी मोटा पढ़ा जाएगा और कभी बारीक। बाकी 19 हरूफ हमेशा बारीक अदा होते हैं। इनके अलावा ये 7 और 3 के अलावा जो भी हरूफ है सब हमेशा बारीक ही पढ़ा जाता है। देखिए सवाल, अलिफ, लाम, रा कब मोटे और कब बारीक होते हैं? यानी इनको कब हम मोटे पढ़ेंगे, कब बारीक पढ़ेंगे? जवाब, अलिफ से पहले अगर 7 मोटे हरूफ में से कोई हर्फ आ जाए तो अलिफ पुर होगा। कह रहे हैं अलिफ से पहले इन 7 हरूफ में से कोई भी हरूफ आ जाए तो अलिफ मोटा पढ़ा जाएगा। वो 7 हरूफ कौन से हैं? तो वही जो आप ऊपर पढ़े हैं, ख़ा, स्वाद, ज़ाद, गैन, ता, काफ, ज़ा। ये जो है 7 हरूफ, इन हरूफ में से कोई भी हरूफ आ जाए तो अलिफ हमेशा, कह रहे हैं अलिफ हमेशा पुर पढ़ा हो जाएगा। जैसे क़ाला, ये देखिए अलिफ से पहले, क़ाला के अलिफ से पहले क्या है? काफ है। ये काफ किस में से है? तो मोटे हरूफ में से है, इसलिए इनको हम काला नहीं पढ़ेंगे बल्कि क़ाला पढ़ेंगे, क़ाला। वरना बारीक, जैसे किताबुन। अगर ये अलिफ से पहले ता है लेकिन ये 7 हरूफ मोटे हरूफ में से नहीं है तो हम इसको बारीक पढ़ेंगे, जैसे किताबुन। लेकिन अगर 7 मोटे हरूफ में से कोई हरूफ आएगा तो हम अलिफ को मोटा पढ़ेंगे, जैसे क़ाला।
لام سب باریک ہوتی ہیں، صرف اللہ کا لام اس وقت پر ہوتا ہے جب اس سے پہلے زبر یا پیش ہو۔ یعنی کہہ رہے ہیں لام جو ہے وہ ہمیشہ باریک ہوتے ہیں، لیکن اگر اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ کا لام پر ہوگا، ورنہ باریک پڑھا جائے گا۔ جیسے هو اللہ، دیکھیں اللہ کے لام سے پہلے کیا ہے؟ زبر، اس لیے ہم اس کو کیسا پڑھیں گے؟ تو موٹا پڑھیں گے۔ کیا ہے؟ هو اللہ، نصر اللہ، اللہ کے لام سے پہلے پیش ہے، اس لیے ہم اس کو کیسا پڑھیں گے؟ موٹا پڑھیں گے، پر پڑھیں گے۔ هو اللہ، نصر اللہ، اگر اس سے پہلے زیر ہو تو اسے بھی باریک پڑھیں گے۔ اگر اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو ہم اسے باریک پڑھیں گے، جیسے بسم اللہ، دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے کیا ہے؟ زیر ہے، اس لیے ہم اس کو بسم اللہ باریک پڑھیں گے، پر نہیں پڑھیں گے۔ پھر دیکھیں کیا ہے؟ را کی دو حالتیں ہوتی ہیں، ایک متحرک یعنی زبر زیر پیش والی، اور دوسرا جو ہے ساکن۔ کبھی متحرک یعنی ان پر زبر زیر پیش ہوگا، کبھی ساکن۔ پھر کریں اگر را متحرک ہو تو اس کو اپنی حرکت کا اعتبار ہوگا، یعنی را کے حرکت کے اعتبار سے ان کو پڑھا جائے گا۔ کہہ رہے ہیں زبر یا پیش کی صورت میں پر اور زیر کی صورت میں باریک ادا کریں گے، جیسے الرحمن، را پر زبر ہے اس لیے ہم اس کو پر پڑھیں گے۔ نصر اللہ، را پر پیش ہے اس لیے ہم اس کو پر پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد یہ کیا ہے؟ رحلتن، اس کو ہم باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے کیا ہے؟ زیر ہے، اس لیے ہم ان کو باریک پڑھیں گے۔ پھر کہہ رہے ہیں را اگر ساکن ہو تو را سے پہلے والے حرف کو دیکھیں گے، یعنی یہاں پر تو را کی حرکت کے اعتبار سے پڑھیں گے۔ اگر را پر زبر یا پیش ہو تو را پر ہوگا، جیسے الرحمن، نصر اللہ، دیکھیں را پر یہاں پر زبر ہے اور نصر اللہ کے را پر پیش ہے، لیکن یہ رحلتن ہم ان کو باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے زیر ہے۔ پھر کہہ رہے را اگر ساکن ہو تو را سے پہلے والے حرف کو دیکھیں گے۔ کہہ رہے ہیں اگر را جو یہ ساکن ہو تو ان سے پہلے والی حرکت کو دیکھیں گے، اگر اس پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھیں گے۔ کہہ رہے ہیں اگر را پر ساکن ہو اس سے پہلے زبر یا پیش ہو تو ہم ان کو پر پڑھیں گے، جیسے ون ہر، ان کو ہم پڑھیں گے ون ہر، اس لیے کہ را سے پہلے کیا ہے؟ زبر، اس لیے ہم اس کو پڑھیں گے ون ہر۔ اس کے بعد دیکھیے کیا ہے؟ زور تم، اس کو ہم پر پڑھیں گے، اس لیے را ساکن ہے اس سے پہلے کیا ہے؟ پیش ہے، اس لیے ہم ان کو پر پڑھیں گے، کیونکہ یہاں بتایا گیا ہے اگر اس پر زبر یا پیش ہو تو پر پڑھیں گے، جیسے ون ہر اور زور تم۔ اگر زیر ہو تو را باریک ادا ہوگی، اگر را پہ زیر ہو تو کیسے ادا ہوگی؟ تو باریک ادا ہوگی، جیسے فذکر، اس کو ہم باریک پڑھیں گے کیونکہ را کے نیچے سے پہلے کیا ہے؟ زیر ہے، اس لیے ہم اس کو باریک پڑھیں گے، جیسے فذکر۔ اس کے بعد یہاں بتایا گیا ہے نوٹ، معلمہ صاحبہ کو چاہیے کہ پر حروف کو ادا کرتے وقت دونوں باتوں کا دھیان رکھے، یعنی یہ پڑھانے والے کے اوپر ہے کہ طالبات ان حروف کو منہ بھر کے ادا کرے، یعنی جتنی بھی باریک جو ان کو ہم منہ بھر کے نہیں ادا کریں گے، پر والے الفاظ کو ہم منہ بھر کے ادا کریں گے، تو ان کا آپ کو خاص خیال رکھنا ہے۔ ان کے بعد ہے نمبر 2، ہونٹوں کو اپنی حالت پر رکھے، گول نہ کرے، یعنی آپ حروف کی ادائیگی کے وقت جب آپ پر پڑھیں گے ون ہر تو ان کو ادا کرتے وقت آپ اپنے ہونٹوں کو گول نہ کریں بلکہ اپنی حالت پہ رکھیں۔ اسی طرح زور تم، تو اس کو بھی اپنی حالت پہ رکھنا ہے، گول نہیں کرنا ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آپ آج کے سبق میں مفخم اور مرقق کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ کن حروف کو پر پڑھنا ہے، کن کو باریک پڑھنا ہے، اس کا خیال رکھنا ہے، اور ان کو مشق کے ذریعے بھی میں آپ کو بتا دی ہوں۔ اگر اس میں کوئی دقت یا پریشانی ہو تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا، پھر ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔